So the next category is thinking humanly. तो just इसकी definitions को देखें. Machines with mind, the automation of activities that we associate with human thinking activities such as decision making, problem solving, learning. जस्ट इनको क्या करना है, ऑटोमेट करना है. जिस तरह से ह्यूमन की थिंकिंग है उनको ऑटोमेट करना, इसको हम एआई कहते हैं. तो अगर हम इस तरह के सिस्टम बना लें जो कि इस तरह की थॉट प्रोसेस रखते हैं, तो हम कह सकते हैं कि ये जो हमारी जो मशीन है वो कह लें कि उसने थिंकिंग किया लाइक है ह्यूमनली. तो थिंकिंग humanly, the cognitive model approach in this type of AI, our goal is goal क्या है हमारे पास, develop precise theory of human thinking. And how can we build a precise theory of human thinking? How can we determine through by trying to catch our own thought as they go by. Then through psychological experiments, by psychological experiments, observing a person actions, कि हम किसी पर्सन के एक्शंस को हम देखें, उससे हम कोई क्या करें, हम देखेंगे किस तरह से वो सोचता है. देन थ्रू ब्रेन इमेजिंग, तो क्या हम क्या उसके ब्रेन इमेजिंग करके हम देखें कि ऑब्ज़र्व करें कि उसके ऑब्ज़र्विंग द ब्रेन इन एक्शन. तो हम इस तरीके से, इन 3 तरीक़ों से हम क्या कर सकते हैं, हम डिटरमाइन कर सकते हैं कि ह्यूमन किस तरह से जो थिंक करता है, सोचता है. सो यहाँ पे ये बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट जो कि रसल ने अपनी बुक के अंदर मेंशन किया था. थ्रू sufficiently precise theory of mind, it is possible to express the theory as a computer program. अगर हम क्या करें, अगर हम sufficiently हम अपने माइंड की थ्योरी को बिल्ड कर लें, किस तरह से, कि जिस तरह से हमारे माइंड के एक्शन हैं, या जिस तरह से हमारे जो है वो हमारे एक्शंस हैं, साइकोलॉजिकल एक्शंस हैं, हम ब्रेन इमेजिंग के थ्रू हम क्या करें, हम अपने एक्शंस को हम क्या करें, आइडेंटिफाई करें कि किस तरह से हमारा थॉट प्रोसेस है. अगर हमने उसके बारे में थोड़ी सी कोई क्या किया, कोई प्रिसाइज थ्योरी बना ली, उसके थ्रू बनाने के बाद हम उसके थ्रू क्या कर सकते हैं, इट इज़ पॉसिबल टू एक्सप्रेस द थ्योरी एज हम उस थ्योरी को क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर प्रोग्राम के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं. तो यहाँ पे हमारे पास एक प्रीवियस पहले एक जनरल प्रॉब्लम सॉल्वर यूवेल ने प्रपोज़ किया था, जो कि 1961 के अंदर था. तो ये जस्ट प्रॉब्लम ही सॉल्व नहीं करता था, बल्कि क्या है कि हम उस तरह से कि प्रॉब्लम सॉल्विंग का जो मेथडोलॉजी है, कि सिस्टम जो प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है उसने किस तरह से प्रॉब्लम सॉल्व की है, इसका उसके ऊपर भी फोकस होता था. लेकिन इस तरह के सिस्टम बिल्ड करने में जो प्रॉब्लम आता है, वो प्रॉब्लम क्या है? द प्रॉब्लम इज़ it may be impossible to identify the detailed structure of human problem solving, of a structure of human problem solving on the externally available data. कि हमारे पास जो externally available data है, हम उसकी बेस पे हम क्या है, कभी भी हम उसकी डिटेल के अंदर नहीं जा सकते, ऐसे पॉसिबल नहीं है. तो जब हम ह्यूमन के प्रॉब्लम सॉल्विंग को हम इस तरह से नहीं देख सकते, तो हम किस तरह से हम अपनी मशीन को बना सकते हैं. तो अगर ये पॉसिबल हो गया, तो देन वी विल बी एबल टू प्रोड्यूस अ सिस्टम दैट थिंक लाइक अ ह्यूमन. तो यहाँ वहाँ पे भी अब डेफिनेशन जो आपने देखी थी, दी ऑटोमेशन ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग, इसकी इस तरह से ऑटोमेशन के ऊपर लर्निंग, ये इस तरह से बातें की जा रही थी उस डेफिनेशन के अंदर. तो उसके बाद आता है नेक्स्ट, एक्टिंग रैशनली. हाउ इज़ इट पॉसिबल कि सिस्टम जो है वो रैशनली एक्ट करे? तो रैशनली यहाँ पे रैशनल एजेंट अप्रोच की बात की गई है. रैशनल जो भी उसके पास करंट नॉलेज है, उसके बाद बेस पे वो क्या करे, बेस्ट एक्शन परफॉर्म कर सके. तो एक्ट एंड बिहेव राइटली, मैक्सिमाइज द परफॉर्मेंस को मैक्सिमाइज करे. जनरलाइज अप्रोच, जनरलाइज जो है वो ये है कि
اس کے انڈرلائن بیہیویئر کو صحیح طرح سے اس نے کیا اور کیپچر کیا ہو. اس کو جنرلائزڈ کا جو کی ورڈ ہے اس کو ہم مزید مشین لرننگ کے اندر بھی جا کے ہم اس کو یوز کرتے ہیں. تو جنرلائز مطلب جو اس کا ایکچوئل میں بیہیویئر ہے اس کو اسی طرح سے کیپچر کیا ہو. تو اس کی اپروچ اس طرح سے ہونی چاہیے. سو تھنکنگ ریشنلی، تو تھنکنگ ریشنلی کے اندر ہم کیا کر سکتے ہیں کہ جب کیسے وہ اچھا صحیح طرح سے وہ تھنکنگ کر سکتا ہے، تو وہ تب کر سکتا ہے جب اس کے پاس جو نالج ہے وہ 100% ہونا چاہیے. اس کی جو نالج کی پھر جو ریپرزنٹیشن ہے وہ بھی اچھی ہونی چاہیے. اس کو بہت ساری کیا ہے کہ کمپٹیشن چاہیے ہوتی ہیں کہ اس کو ایک اچھا، تاکہ اس کے اندر جو ہے وہ تھاٹ پروسیس اس کے اندر ہے. تو لاجیکل اسٹیٹمنٹ ساری اس کے اندر ہونی چاہیے. تو اب ان 4 کیٹیگریز کے اندر ڈیفینیشنز کو دوبارہ پھر دیکھ لیتے ہیں. تو یہاں پہ جو ہمارے پاس ڈیفینیشنز ہیں اس کے اندر دیکھیں، یہاں پہ جو باتیں کی گئی تھیں یہ ہمارے پاس مائنڈ کی بات کی گئی ہے. یہاں پہ ہمیں ہیومن تھنکنگ کی بات کی گئی ہے، ڈیسیژن میکنگ، پرابلم سالونگ، لرننگ کی باتیں کی جا رہی ہیں. اس کو آٹومیٹ کرنا، اس کو آٹومیٹ کرنے کو اے آئی کہتے ہیں. اور یہاں پہ ہمیں اس طرح کا ایکٹ کرنا جس طرح سے ہیومن بینگ کرتا ہے. تو ان کو بھی ایسی مشین کو بنانا جو کہ ہیومن کی طرح کی ہے، ایکٹنگ کرے، انٹیلیجنٹ ایکٹ کرے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ ہیومن کی طرح ایکٹنگ ہیومنلی. اور یہ بھی ہمارے پاس اے آئی کا یہ ہمارے پاس ایک کیٹیگری آتی ہے. ریشنلی کے اندر دیکھیں تھاٹ پروسیس آئے گا. تو یہ ریشنلی ہمارے پاس جو پریویس نالج پڑا ہوتا ہے تو اس کے اوپر کمپیوٹیشن پرفارم کرتے ہیں کہ وہ کمپیوٹیشنل ماڈلنگ کی بات کی جا رہی ہے. یہاں پہ بھی دیکھیں، یہاں پہ کمپیوٹیشنل انٹیلیجنس، کمپیوٹیشنل یہاں پہ کمپیوٹ کرنا جو آلریڈی پہلے سے چیزیں پڑھی ہوئی ہیں. تو یہ ہمارے پاس کچھ کہہ لیں کہ ڈیفینیشنز ہیں اے آئی کی، جو کہ فور ڈفرینٹ کیٹیگریز کے اندر انہوں نے اس کو ڈیوائڈ کیا ہوا.